अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, प्रोग्राम बात निकलेगी के साथ मैं हूँ आसिया रियाज। नाजरीन, 26 जून को होने वाले आज़ाद कश्मीर के इलेक्शन में हमने ये देखा कि पाकिस्तान की कौमी सियासी जमातें इलेक्टोरल विक्ट्री में हमें सामने नजर आईं। इसके साथ साथ हमने ये भी देखा कि जो कश्मीर की रीजनल जमातें हैं उनकी इलेक्टोरल विक्ट्रीज में कोई खास किरदार उन्हें अदा नहीं किया। क्या कश्मीर के अंदर पाकिस्तान की कौमी सियासी जमातों का इलेक्शन जीतना इस बात की तरफ इशारा करता है कि कश्मीर के अंदर ये ख्वाहिश है कि वो पाकिस्तान की मेन स्ट्रीम के अंदर शामिल हो जाए? हम कई दफा ये गुफ्तगू सुनते हैं कश्मीर में अपने जो भाई हैं उनसे भी, और जो लोग कश्मीर और गिलगित बल्तिस्तान के हकूक की बात करते हैं वो ये बात करते हैं कि क्या पाकिस्तान को कश्मीर को भी एक सूबे का दर्जा नहीं दे देना चाहिए ताकि पाकिस्तान भी जो है वो जो कश्मीर है उसको भी वैसे ही ट्रीट करे जिस तरह पाकिस्तान के बाकी सूबे हैं। इस पे बात करने के लिए हमने अपने स्टूडियो के अंदर दावत दी है सरदार अनवर साहब को, जो साबिक सदर हैं आजाद कश्मीर के। सरदार साहब, आपको वेलकम प्रोग्राम के अंदर। और हमारे साथ टेलीफोन लाइन के ऊपर मौजूद हैं जस्टिस रिटायर्ड सैयद मंजूर गिलानी साहब, जो साबिक चीफ जस्टिस हैं आजाद जम्मू कश्मीर के। गिलानी साहब, आपका प्रोग्राम में बहुत बहुत शुक्रिया। गिलानी साहब, आपका मेरे सामने एक पेपर लिखा हुआ है जो आपने पिलडैट के लिए लिखा था, जिसके अंदर आपने ये कहा कि पाकिस्तान के आइन के अंदर एक तरमीम होनी चाहिए जिसके अंदर कश्मीर जो है वो कौमी धारे में जिसके जरिए शामिल हो सके, यानी उसको एक इंटरम तौर पे सूबे का दर्जा दे देना चाहिए। आप हमें उसकी कुछ तफसील बताएंगे? थैंक यू वेरी मच जी फॉर टेकिंग मी ऑनलाइन। मेरी तरफ से सरदार अनवर साहब को सलाम पहुंचा देंगे और आपके व्यूवर्स को भी सलाम हो। देखिए, गिलगित बल्तिस्तान और आज़ाद कश्मीर जो हैं ये दे आर पार्ट ऑफ द स्टेट ऑफ जम्मू एंड कश्मीर, लेकिन इस वक्त चूंकि लिबरेटेड पार्ट्स हैं ऑफ द स्टेट, रेस्ट ऑफ द पार्ट इज विद इंडिया एंड इट इज अंडर द ऑक्यूपेशन ऑफ इंडिया। तो ये लिबरेटेड पार्ट जो हैं ये इस वक्त पाकिस्तान के पास यूनाइटेड नेशंस के रेजोल्यूशंस के तहत पाकिस्तान के हाई कमांड के सपोर्ट किए गए हैं जी। तो पाकिस्तान इस वक्त तक इनको राइट फ्रॉम 1947 इस वक्त तक इनको एडमिनिस्ट्रेट करता चला आ रहा है, और ये वक्तन फवक्तन पाकिस्तान की तरफ से ही मुख्तलिफ कानून यहाँ गवर्नेंस के लिए दिए गए हैं, जिनको आप कॉन्स्टिट्यूशन के हैं या रूल्स ऑफ बिजनेस के हैं या वट एवर यू कॉल इट। तो उस तरीके से ये पाकिस्तान आज तक इन दोनों हिस्सों को चला आ रहा है। पाकिस्तान के when you see कि पाकिस्तान के पास ये हैं, तो then it would mean that these are the territories of Pakistan as they are governed, they are treated, they are regulated by the laws given by the Pakistan. So पाकिस्तान का आइन उनको रिकॉग्नाइज करता है। जी, मैं आप गुजारिश करता हूँ कि पाकिस्तान के आइन में स्पेसिफिकली आजाद कश्मीर का और गिलगित बल्तिस्तान का लफ्ज नहीं लिखा गया है। उसकी वजह यह है कि चूंकि अभी इसका ये डिस्प्यूटेड एरिया है यूनाइटेड नेशंस के रेजोल्यूशन के तहत, लेकिन स्टेट एंड टेरिटरीज के अंदर उनको शुमार किया जा रहा है। मैं ये कहता हूँ कि जो पाकिस्तान के आइन के आर्टिकल 1(2)(d) है उसमें जो लिखा है कि अदर टेरिटरीज इन स्टेट्स विच आर अदरवाइज इंक्लूडेड इन पाकिस्तान। तो ये दो हिस्से जो हैं ये दे आर सच टेरिटरीज ऑफ पाकिस्तान विच आर अदरवाइज इंक्लूडेड इन पाकिस्तान अंडर द UNCIP रेजोल्यूशंस, और इनको उसी तरीके से गवर्न किया जाता है। यहाँ का जो लोकल पैटर्न है, सेटअप है, ये वैसा ही है जैसा बाकी प्रोविंसेस में है, एक्सेप्ट विद द नेम। आजाद कश्मीर में प्रेसिडेंट का नाम है और प्राइम मिनिस्टर का नाम है, गिलगित में गवर्नर का नाम है। और फिर एक आईनी तरमीम की जरूरत क्यों है अगर सूबे की तरह ही आप कह रहे हैं ट्रीट किया जा रहा है? हाँ, एग्जैक्टली, वो इसलिए है कि इसको आइन में दर्ज नहीं है। आइन में बाई नेम इनको दर्ज किया जाना चाहिए। आइन में आजाद कश्मीर को बाई नेम दर्ज किया जाना चाहिए, गिलगित बल्तिस्तान को बाई नेम दर्ज किया जाना चाहिए। जरा ब्रीफली आप अपनी आईनी तरमीम हमें बता दें, उसके मोटे मोटे निकात के वो क्या हैं? जी हाँ, मेरी सजेशन ये है कि पाकिस्तान का स्टैंड जो कश्मीर के बारे में है ये वक्तन फवक्तन मुख्तलिफ गवर्नमेंट्स के साथ वेवरिंग रहा है। ये कभी यूनाइटेड रेजोल्यूशन की बात करते हैं कि इसके तहत इसका सोल्यूशन होना चाहिए, कभी आउट ऑफ बॉक्स का कहते हैं, कभी कोई कहते हैं कि शिमला एग्रीमेंट के तहत ये बायलैटरल हो गया है। तो मेरा मौक़िफ़ ये है कि पाकिस्तान एक फर्म, एक क्लियर कमिटमेंट अंडर द प्रिंसिपल ऑफ पॉलिसी ऑफ द स्टेट जो है इस कॉन्स्टिट्यूशन ऑफ पाकिस्तान में एक आर्टिकल 40 इसमें ऐड कर दिया जाए, 40 के बाद एक इसमें ऐड कर दिया जाए जिसमें लिखा जाए कि पाकिस्तान 40A लगाया जाए कि पाकिस्तान शैल स्टैंड कमिटेड टू रेजोल्यूशन ऑफ द कश्मीर इशू अंडर द यूनाइटेड नेशंस रेजोल्यूशंस एंड नथिंग बियॉन्ड दैट। अच्छा, आपका ख्याल है कि उसको आईनी तरमीम की जरूरत है पाकिस्तान की कमिटमेंट को? पाकिस्तान में एज ए मैटर ऑफ स्टेट पॉलिसी इसको रखना चाहिए। ये अदरवाइज तो सिर्फ पॉलिटिकल पॉलिसी पाकिस्तान की है, लेकिन पाकिस्तान की कॉन्स्टिट्यूशनल पॉलिसी नहीं है। पाकिस्तान के बाकी मामलों के बारे में, बहुत सारे मामलों के बारे में कॉन्स्टिट्यूशनल पॉलिसी है,
لیکن اس کے بارے میں کانسٹیٹیوشنل پالیسی ہے. اسی وجہ سے جنرل مشرف صاحب نے پچھلی بار انڈیا کے ساتھ تقریباً جس طرح مختلف لوگ کہتے ہیں they were about to reach to some conclusion which was called as out of box solution. جی یہ اگر آپ آؤٹ آف باکس سولوشن میں جائیں گے, اگر آپ یونائٹڈ نیشن سے ہٹ کے نکل جائیں گے تو کشمیر پر کشمیریوں کا بھی کوئی کیس نہیں رہتا ہے, پاکستان کا بھی کوئی کیس نہیں رہتا ہے. پاکستان کا اور کشمیریوں کے کیس جو کشمیر کے بارے میں ہے صرف یونائٹڈ نیشنز کے ریزولوشن کی وجہ سے. یہ تو پاکستان کی پالیسی کمٹمنٹ کی آپ بات کر رہے ہیں, جو اس کا آپ کہہ رہے ہیں کہ سٹیٹس چینج کرنا چاہیے, اس کے بارے میں کیا ہے آپ کا؟ پہلے تو پالیسی کانسٹیٹیوشن کے تحت یہ فرم کر دی جائے. دوسری بات یہ ہے کہ آزاد کشمیر کو اور گلگت بلتستان کو سیپریٹلی بٹ سائملٹینیسلی ایک آرٹیکل پاکستان کے کانسٹیٹیوشن میں آلریڈی موجود ہے with respect to the state of Jammu and Kashmir, جی جو یہ کہتا ہے کہ when the people of the state of Jammu and Kashmir decide to accede to Pakistan, the relationship between Pakistan and that state shall be determined in accordance with the wishes of the people of that state. جی یہ پروویژن آلریڈی موجود ہے. اس کے ساتھ میں کہتا ہوں میرا موقف یہ ہے کہ آرٹیکل 257 کو ری فریم کیا جائے جی اور ری فریم کر کے اس کو مختلف حصوں میں تقسیم کیا جائے. اس میں ایک کلاس یہ رکھا جائے that the final disposition of the state of Jammu and Kashmir shall be made in accordance with the will of the people of the state expressed through the democratic method of free and impartial plebiscite conducted under the auspices of the United Nations in accordance with the relevant resolutions of the United Nations. گیلانی صاحب, آپ تو یہ پاکستان کی پالیسی کمٹمنٹ کی بات کر رہے ہیں کہ اس کو آئین کے اندر جگہ دے دینی چاہیے. میں آپ سے درخواست یہ کر رہی ہوں کہ یہ بتائیے کہ کشمیر کا جو سٹیٹس ہے اس کے بارے میں, اس کو چینج کرنے کے بارے میں آپ کا کیا؟ میں اس میں جو ریلیونٹ پروویژن جو میں نے پرپوز کیا اس سے پہلے میں آپ کو یہ گزارش کروں کہ پاکستان نے یہاں آزاد کشمیر میں ایک نوٹیفکیشن انفورس کیا ہے on 11th of May 1971, جس میں لکھا گیا ہے کہ آزاد کشمیر shall be treated as a province for all practical purposes. جی and all the ministries are directed to treat it like that and conduct all the proceedings in relation to Azad Kashmir like all other administrative units of Pakistan. جی میرا موقف یہ ہے کہ یہ ایک نوٹیفکیشن ہے. اس نوٹیفکیشن کے تحت پاکستان, اس نوٹیفکیشن کے بعد آزاد کشمیر میں ایکٹ 74 آ گیا جس میں 80% of the powers of the federal nature are vested in the federal government, جو پرائم منسٹر آف پاکستان ایکسرسائز کرتے ہیں یا اے جے کے کونسل کے چیئرمین کے نام پہ کرتے ہیں وہ بھی پرائم منسٹر پاکستان ہے, گورنمنٹ آف پاکستان کے نام پہ کرتے ہیں وہ بھی گورنمنٹ آف پاکستان ہے. باقی 20% جو پاورز ہیں وہ آزاد کشمیر گورنمنٹ کے پاس ہے اور ان کو مانیٹر کرنے کے لیے, ان کو ایگزیکیوٹ کرنے کے لیے بھی پاکستان کی بیوروکریسی ڈپیوٹیڈ ہے. میرے کہنے کا مطلب یہ ہے کہ جب یہ صورتحال پریکٹیکلی آن گراؤنڈ موجود ہے, یہ ڈیفیکٹو پوزیشن ہے, اس ڈیفیکٹو پوزیشن کو تو آپ کا خیال ہے کہ اس کو چینج کر کے صوبے کی طرح ٹریٹ کرنا چاہیے کانسٹیٹیوشنلی؟ سردار صاحب آپ کو میں اس بحث کے اندر لے کے آنا پڑوں گی. جی ہم آپ کے پاس آئیں گے گیلانی صاحب, یہ پروگرام کے اندر گفتگو چلتی رہے گی. سردار صاحب یہ بتائیے کہ آپ نے گیلانی صاحب کا پروپوزل سنا, ان کا خیال یہ ہے کہ اس کے باوجود کہ ڈیفیکٹو صوبے کی طرح ٹریٹ ہو رہا ہے, کانسٹیٹیوشنل امینڈمنٹ کی ضرورت ہے کہ اس کو صوبے کی طرح ٹریٹ کیا جائے, کانسٹیٹیوشنل اس کو کور دے دیا جائے, ایک سمجھیے کہ 5ویں صوبے کی طرح اس کو ٹریٹ کیا جائے. آپ کا کیا موقف ہے اس پہ؟ یہ سب سے پہلے تو یہ ہے کہ جموں اینڈ کشمیر کا جو تنازع ہے جی اس کی ایک کریکٹر ہے, اس کی ایک پرسنالٹی ہے. اس بیک گراؤنڈ کو, اس کو سمجھنا, تناظر کو سمجھنا بہت ضروری ہے, ورنہ ہم بہت غلطی کر جائیں گے. کریکٹر اور پرسنالٹی اس کی یہ ہے, میں زیادہ بیک گراؤنڈ میں نہیں, I'll quickly just cover few things and واپس آ جائیں گے اپنی بات پہ. کریکٹر اور پرسنالٹی یہ ہے کہ اگر پنڈت نہرو مسئلہ کشمیر کو اقوام متحدہ میں نہ لے جاتا تو this problem would have finished long time ago. ٹھیک ہے, وہ ادھر لے گئے, وہاں ان کو الٹا گلے پڑ گیا, اقوام متحدہ نے ان کی بات نہیں مانی اور انہوں نے کہا کہ مسئلہ کشمیر جو ہے یہ ڈسپیوٹڈ ہے اور مہاراجہ کے ایکسیشن کی بھی کوئی حیثیت نہیں ہے. ایشو آف جموں اینڈ کشمیر ول بی ڈیسائیڈیڈ تھرو اے پلیبسٹ. جی بالکل, ٹو بی کنڈکٹڈ یہ انڈر تو دی سب یو این. ہسٹوریکل ریالٹیز ہیں نا. یہ آگے آئیے نا, ہسٹوریکل ریالٹی سے جب ہم آگے آتے ہیں تو اس کا کریکٹر یہ ہے کہ انڈیا رائٹ فرام بگننگ 57 سے ہی انہوں نے یہ کہنا شروع کر دیا کہ نہیں جی یہ ہم نے الیکشن کرا دیے, اٹوٹ انگ ہو گیا, سارا کچھ ہو گیا. اور پھر ایک وقت آیا شملہ اگریمنٹ کے بعد جب انہوں نے شیخ عبداللہ سے معاہدہ کر کے تو اس کو اپنے سٹیٹ کا ایک سٹیٹس دے دیا کہ مقبوضہ کشمیر پورا جو ہے جس میں لداخ ہے, جموں ہے, کشمیر ہے, انہوں نے کہا کہ یہ ہماری اسی طرح کی سٹیٹ ہے ایز اے پارٹ آف کانسٹیٹیوشن.
صرف ایک انہوں نے اس کے لیے پروویژن رکھی ہے، دیٹ از انڈین آرٹیکل کانسٹیٹیوشن کا 270، جس میں ایک اسپیشل سٹیٹس گرانٹ کیا ہے اس کو، اور وہ ہمیں کب سے کہہ رہے ہیں. آپ اگر 62 کی جب لڑائی انڈیا چائنا کی ہوئی اور بھٹو سورن سنگھ کی جو بات چیت ہوئی اس سے دیکھیں، اس کے بعد دیکھیں، وہ ہمیں یہ بتانا چاہتے ہیں کہ جو آپ کے پاس جگہ ہے یہ آپ کا ہوا اور یہ ہمارے پاس ہے وہ ہم انٹیگریٹ کر لیتے ہیں and let us resolve. پاکستان کا موقف یہ ہے کہ کشمیر is a disputed territory، اور یہ ڈسپیوٹ حل ہونا ہے، وہی آج بھی ہم کہتے ہیں اقوام متحدہ کے قراردادوں کے مطابق حل ہونا ہے. تو انڈیا کہتا ہے it is a settled territory، پاکستان کہتا ہے it is a disputed territory. The moment Pakistan concedes that this is not a disputed territory, the matter is, it ends. There are other problems. دوسرے problems یہ ہیں. سردار صاحب میں I'll stop you right here. ناظرین ہم ایک بریک پہ چلتے ہیں. ہم کوشش یہ کر رہے ہیں کہ یہ فیصلہ کریں یا اس کے اوپر گفتگو کریں کہ کشمیر کو قومی دھارے میں شامل ہونے کے لیے کن آئینی ترامیم کی ضرورت ہے یا نہیں ہے، کشمیر کا اسپیشل سٹیٹس رہنا چاہیے نہیں رہنا چاہیے. بریک کے بعد آئیں گے تو اسی کے اوپر دوبارہ گفتگو جاری کریں گے.